दसो थे मैंने एक बंदे ने आखिया तुसी बेदार हो गए थोड़ी मेहरबानी। मैंने एक बंदे ने आखिया उस आखिया यार हुसैन अलैहिस्सलाम दे मोरजात पढ़। मैं क्या फरमा केड़ा मोरजा पढ़ा? उस आखिया चंगा जा के ने तेन मोरजे दे नहीं पता होए हुसैन राहिब नू 7 पुत्र दिते। अगले जुमले ते मेरा ख्याल है बड़ी ही बुलंद आवाज तेरी ताईद मिंबर नाल टकराएगी आके बाज गश्त बनेगी आवाज दी भावे ओपन माहौल है। क्या हुसैन राहिब नू 7 पुत्र दिते ने। मैं क्या चल मेरे नाल सियालकोट मजलिस से चो सके की। मैं क्या मजलिस से मैं पढ़ांगा तू मिंबर दे नाल बह के सवाल दोहराई के मोरजा पढ़ केड़ा शबीर राहिब नू 7 पुत्र दिते ने। तो मैं तेन दसांगा इत्थे मोरजा मुक नहीं गया। राहिब नू 7 दिते ने ते रात 11:30 बजे ए जड़े सफ ते बैठे ने ए कह दिते ने ए भी तां हुसैन ही दिते ने। ए किने दिते? कह दिते ये जड़े रात नू आराम छोड़ के सफ्ते मौजूद ने ये किस दिते ये भी तो हुसैन नहीं दे। किसी दी भी मां तू पूछ लो वो आखेगी मैं ते शबीर तू मन्नत न ले तो फिर ये भी ते हुसैन ही वंडे ने। अच्छा हो सके अगला मोरजा पढ़ दे। मैं क्या केड़ा हो सके शबीर फुतरस नू पढ़ दिते ने। मैं क्या चल मेरे नाल मोहल्ला किबला मैं मोहल्ला बड़े बंदे ऐसे वेखे ने जेड़े जांदे व्हील चेयर ते जदों वापस आउंदे नु ना काफले दियां बुजुर्ग औरतां दा सामान आप चुकिया आया हुंदा। शबीर अज भी चलना सिखांदा है। शबीर अज भी पुत्र बनदा है। चलो गल मेरे मुंह चों अगर ना निकलदी तो शायद मैं हिस्सा ना पढ़दा। हुण मैं जुमला मुकम्मल हो कर देना ताकि मजलिस भी मुकम्मल हो जाए। मैं करीमे करबला दा इस बस्ती दे विच खलो के ओ जिंदा मोरजा पढ़ा जेड़ा अज भी हयात है, आज भी जिंदा है, आज भी हयात है, आज भी जिंदा है। और इतना आम है वो मोरजा जो शबीर आप तेरे हाथ च रख दिता है। अगर तुहानू मोरजा नजर आ जावे तो मैं दुआ फरमा देवे 5-4 साल दा बच्चा गली दे चौक च खलो के एडा बच्चा कल्ला सीने ते हाथ मार के आखे ना या हुसैन ए मोजज़े भावे 7वीं कोठड़ी दे विच बंद होवे फौरन यजीद चौक च आ जांदा है। पता नहीं किसे तक बात पहुंची है या सिर तो गल लग गई। भावे 7वीं कोठड़ी च होवे फौरन यजीद तुसी भाई नहीं थके माशाअल्लाह तुहाडा इश्क नहीं थकिया फौरन यजीद चौक च आ जांदा। मातम एजाज है, मातम मोजज़ा है। मैं जुमला दाद वास्ते नहीं पैदा तुसी उतने वाकिफ नो मेरी नीयत तू जितनी सहन वाकिफ है। मखदूमा तासीर जाकरी खो लवे अगर मैं दाद वास्ते जुमला पैदा हुआ। मैं चाहना तेरे रूहानी कलब दी रूह दी ग़िज़ा वंड देवा जुमले दी सूरत भुल्ली ना मेरा जुमला दी मजलिस दा इयो तेरा होमवर्क के हुसैनी जड़ा तू घर जाके निपटाना है। मातमी जनाबे सैयदा दी जाती फौज दा ना है। मातमी जनाबे सैयदा दी जाती फौज दा ना जी। तो मोरजे शबीर दे ते आम ने बाकी हुजतां दे मोरजे वक्ती होए इस दे मुसलसल ने इस दे मुसलसल ने। तो मैं इस गल तू गल निकली आई कि शबीर 30 साल दुआ मंगदा रहा तो क्या पुत्र मंगदा रहा? और पुत्र मंगदा रहा जड़ा गली जांदियां जांदियां गिनती गिने ते राहिब नू 7 लब जांदे ने ते 7 ओ आखे चाबे बस बस। शबीर आदे अगर तू ना आदा जी ना आदा ते फिर मैदाने मैशर दे विच हजरत आदम दी औलाद एक पासे होवे आ ते जड़ी आदम दी औलाद दे विचों अताए हुसैन है वो एक पासे होवे। गौर नहीं फरमा रहे। तो शबीर 30 साल मेरे किबला दुआ मंग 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 के बड़ा नफीस जुमला है उनजी कबूल करे 30 साल दुआ मंग मंग के अल्लाह तू खालिक तू अपने रब तू पुत्र नहीं मंगदा रहा बल्कि नाना वापस मंगदा रहा। और इत्थे एक जुमला है वो जुमले ते थोड़े कलूब ठर जा सणगे। और जुमला है कि सरकारे हबीब इब्ने मुजाहिर कुदरती मदीने आए शबीर दे बचपन दे दोस्त
ٹھیک مدینے آئے ہوئے ہیں تے پتہ لگا بھی اللہ شبیر نو بیٹا عطا کیتا ہے جدی حسین نو حسرت آئی تے اس آکے تطہیر علی دروازے تے متھا رکھ کے جڑا جملہ آکے ہے تو اسی نماز شب بچ میں دعا کرن تے مجبور نہ ہو جاؤ میں پھر آیا کیوں ہاں اور تھوڑے درمیان کھڑا کیوں ہاں متھا رکھ کے ہو سکیا کریم مالک اے باہر آ کے ویکھو تھوڑے نانے دے تھوڑے بابے دے تھوڑے ویر شبر دے تھوڑے پرانے نوکرو چٹیاں داڑیاں لے کمر جھکی آلے دروازے دے باہر موجود نے تے پیا دن مہربانی کر کے پتر چاہ کے مسجد نبوی دے ممبر تے آ کے سن وکھاؤ اساں بڑا عرصہ پہلے آئے مصطفیٰ دے ہتھاں تے حسین تے ویکھیا ہائی آج ویکھیے حسین دے ہتھاں تے مصطفیٰ کیڑا سونا لگدا ہے مصطفیٰ کیڑا سونا لگدا ہے کلو نام محمد نے جی مصطفیٰ کے ڈسونا لگ رہا ہے اگلا جملہ آکھئے نہیں مقام عدن دے دروازے کھل گئے نال راسو نہیں مقام عدن دے دروازے کھل گئے اور نبیاں جھک کے ویکھنا شروع کیتا حضرت آدم سوال کیتا خالق اج کئی خوشی ہے حویلی حسین کہ عرشی تھلے ویدے پین فرمایا آدم سارے نبی چلے جاؤ حرمان نال لے کے آج تمہیں زمانے نو منی دی تفسیر پیا سمجھینا نانا نواسے چکے میں ہوندہ ہے ہائے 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 نواسا نانے چکے میں ہوندہ ہے نبی لتھے ہون اگو میں سرکار دبیر دا مرسیہ نصرچ کر کے تھوڑے حوالے کر رہے ہیں جس تے کلام تے معصومین دی مہر سب تے ٹھیک سرکار دبیر آدھے نے نبی لتھے کیویں حضرت آدم حوا نال سرکار ابراہیم حاجرہ و سارہ نال سرکار یعقوب جناب راحیل نال جناب یوسف جناب زلیخہ نال جتنی دادانی چاہی دیا یہ اس تو تھوڑی کم میں چلو چل گیا گزارا مشکل ٹاپک پڑھ دے کھلے ہیں داؤد نبی زبوری آواز علی اکبر دا قصیدہ پڑھیا داؤد نبی زبوری آواز علی اکبر دا قصیدہ پڑھیا انبیاء نے داد دیتی اور مرزا دن کہ جڑے پنتن دے ترے نور جدا ہو چکے ہیں پاک مصطفیٰ پاک مرتضی پاک سیدہ او بھی واپس اس خوشی اچ شبیر دی حویلی اچ اگر میں استدلال دینے شروع کر دے ماں تو پھر کافی ہے جدو حالت مصائبے چاہ سکتے تو فضائل اچ کیوں نہیں آ سکتے نور کٹھے ہو گئے تھوڑے جو کوئی بھی شک کا لنیش یا سنی دا مشترکہ مجمع جی او سارے نور کٹھے ہو گئے حضرت داؤد زبوری آواز علی اکبر دا قصیدہ پڑھیا اگر من ویکھو تو میں ایک نقشہ بھی کھانا چاہنا معرفت علی اکھنو جناب زلیخہ دی عجیب خیفیت کدی یوسف نوے دی اگر ایک جملے تے محسوس نہ فرماؤ تو میں عرض کرنا چاہ میں حجت دے حسن نال جی اس ویڑے دا حسن جڑا ہے اس تا تقابل کرنا غیر معقول سمجھنا مناسب نہ سمجھدا اور جناب یوسف دے نال لکھ لکھ سلام اللہ دے اس پاک سونے نبی تے حضرت یوسف دے نال میں شبیر دے علی اکبر دا تقابل نہیں کردا میرے تے سوال تے کرو کیوں میں ہونے دلیل دینا او یعقوب دی دعا ہے اے حسین دی دعا ہے جی